चीफ जस्टिस सुमलता बंदयाल जाते जाते नैब तरमीम उड़ा गए। नैब तरमीमी एक्ट के सेक्शन 10 और सेक्शन 14 की पहली तरमीम और 50 करोड़ से कम करप्शन के नैब शेख कलदम। अवामी ओहदों पर बैठे तमाम अफराद के मुकदमात बहाल। नैब को 7 दिन में तमाम रिकॉर्ड मुतल्लिका अदालतों को भेजने का हुक्म। प्ली बार्गेन से मुतल्लिक नैब तरमीमी भी खत्म कर दी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले से इख्तलाफ किया। चीफ जस्टिस सुमलता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 5 सितंबर को फैसला महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से 2-4 नहीं 100 से ज्यादा नैब केसेस दोबारा खुलेंगे। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, शौकत अजीज, शाहिद खाकान अब्बासी समेत 6 साबिक वज़ीर आज़म के मुकदमात री ओपन होंगे। राजा परवेज अशरफ के खिलाफ 6 रेंटल पावर रेफरेंसेस दोबारा चलेंगे। हमजा शहबाज के खिलाफ रमजान शुगर मिल्स केस भी दोबारा खुल जाएगा। ट्रायल के लिए केसेस दोबारा एहतसाब अदालत को भिजवाए जाएंगे। अक्सरियती फैसला आईनी स्कीम के खिलाफ है। नैब तरामीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त मुस्तरद करता हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट। पार्लियामेंट को कानून साजी का इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट के गैर मुंतखब जजेस मुंतखब अरकान असम्बली की पॉलिसी का कैसे जायजा ले सकते हैं। केस में इख्तियारात की तकसीम और पार्लिमानी जमहूरियत का सवाल था। अरकान असम्बली के एहतसाब को बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी से जोड़ने की कोशिश की गई। नैब एक आमिर का बना हुआ इदारा है, इसको बंद करना चाहिए। दूसरा, जहाँ तक एहतसाब है, एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। ये जो फैसला आया आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, ना मैंने वो फैसला पढ़ा है, मगर इतना कहना काफ़ी है कि ये एक्सपेक्टेड था। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर पहले भी, चाहे वो गिलानी साहब हो या जो भी स्टेज पे बैठे हुए हैं, हमने तो केसेस देखे हैं, आज भी देखने के लिए तैयार है। पीपल्स पार्टी के लिए नैब कोई चीज नहीं। नैब तरामीम पर यही फैसला मुतवक्किल था। स्क्रीन पर देखें किन की शक्लें मायूस हैं। नैब मुकदमात का सामना करने को तैयार है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ऐलान। हमारा मौक़िफ़ है एहतसाब सबका और एक जैसा होना चाहिए। आमिर के बनाए कानून को तब्दील होना चाहिए। जस्टिस बंदयाल की कारकर्दगी पर फैसला तारीख देगी। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। इन्होंने अभी 90 दिन का रिमांड भी काटना है और अभी इंक्वायरी भी भुगतनी है। मेरा ख्याल है कि कोई 13 के करीब केसेस तो इमरान खान साहब के ऊपर ही बनते हैं। वो अब एक एक करके भुगतें ज़रा इसको, इंक्वायरीज़ को भी और केसेस को भी, और उसके बाद जो है वो फिर अपनी इस पिटीशन का जो है वो मज़ा लें। नैब तरामीम केस का फैसला मुतनाज़े है। जालिमाना शक्ल में नैब कानून की बहाली पर पीटीआई को मुबारक हो। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का रद्द-ए-अमल। बानी पीटीआई के खिलाफ 13 नैब केसेस हैं। अब वो 90 रोज का रिमांड भुगते, लग पता जाएगा। नैब तरमीम के खिलाफ था। पार्टी से कहा था कि अभी नैब कानून को ना छेड़े। लंदन में नून लीग की क़यादत का अहम इजलास। नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वतन वापसी और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुशावरत। नैब तरामीम से मुतल्लिक फैसले के कानूनी निकात पर तबादला ख्याल। अता तारण और मलिक अहमद खान की कानूनी निकात पर ब्रीफिंग। 2018 का इलेक्शन हुआ, उसमें जो जनरल फैज साहब, जनरल साकिब निसार साहब और एक सियासी जमात का गठजोड़ था, वो भी आपके सामने है। अब आपको मालूम है कि किस तरीके से जनरल पाशा साहब, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी और एक सियासी जमात मिलके आरओ इलेक्शंस करवा के 2013 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को गैर जमहूरी तरीके से इस सूबा से निकाला गया। बिलावल भुट्टो की नाम लिए बगैर नून लीग पर एक बार फिर लफ्जी गोलाबारी। कहा 2013 में जनरल पाशा, इफ्तिखार चौधरी और एक सियासी जमात ने साजिश करके पीपल्स पार्टी को पंजाब से निकाला। पीपल्स पार्टी को पंजाब से निकालने का नुकसान साजिश में शरीक सियासी जमात को हुआ। 2018 के इंतखाबात में फैज हमीद, साकिब निसार और एक सियासी जमात का गठजोड़ था। हमसे पूछा जाता है लाहौर को वक्त क्यों नहीं देते। किसी ने मियां साहब से ये सवाल नहीं किया कि कराची में कितना वक्त गुजारा।
پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ دی جانی چاہیے، بلاول بھٹو کا الیکشن کمیشن سے انتخابات کی تاریخ دینے کا مطالبہ۔ الیکشن کمیشن کی عام انتخابات جنوری کے تیسرے ہفتے میں کرانے کی تیاریاں۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق 30 نومبر کو حلقہ بندیاں مکمل کر لی جائیں گی۔ حلقہ بندیاں مکمل ہونے کے بعد 54 دن ہیں۔ انتخابی تاریخ دینے کا اختیار الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ سپریم کورٹ میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف کیس آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر۔ لارجر بینچ 18 ستمبر کو کیس کی سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس سمنتا بندیال کی سربراہی میں 8 رکنی لارجر بینچ نے حکم امتناع دیا تھا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف کیس میں فل کورٹ بننے کی توقع۔ نیب ترامیم فیصلے پر وزارت قانون کی سفارشات کے بعد جائزہ لیں گے۔ نگران وزیر اعظم کا کہنا ہے اپیل یا قانونی لاحِ عمل کا فیصلہ مشاورت کے بعد کریں گے۔ مزید کہا بجلی چوری، ذخیرہ اندوزی اور سمگلنگ کے خلاف فیصلے کیے گئے۔ غیر قانونی طور پر کسی کو بھی پاکستان میں قیام کی اجازت نہیں۔ بارڈر ٹریڈ سے متعلق پالیسی ترتیب دے دی گئی۔ 200 یونٹ بجلی صارفین کے بل قسطوں میں لینے کا فیصلہ جلد کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے چین کے قائم مقام قونصل جنرل کی ملاقات۔ محسن نقوی کے دورہ چین کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں وفد چین کے ون ونڈو آپریشن کا مشاہدہ کرے گا۔ محسن نقوی نے کہا آئی ٹی سیکٹر میں نجی شعبے کے باہمی اشتراک کے بے شمار مواقع ہیں۔ قائم مقام چینی قونصل جنرل نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دورہ چین کے منتظر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا زرعی شعبے کے لیے انقلابی اقدام، بیج اور نئی ورائٹی کی منظوری کے 2 سال کے طویل عمل کو آسان بنا دیا گیا۔ محسن نقوی کا کہنا ہے وفاقی حکومت کی خصوصی کمیٹی کی منظوری کے بعد اب پنجاب سیڈ کونسل سے بیج اور ورائٹی کی منظوری دوبارہ نہیں لینا پڑے گی۔ فیصلے سے نئے بیج اور ورائٹی مارکیٹ میں آئے گی، زرعی پیداوار میں اضافہ اور کاشتکار کو فائدہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن مزید تیز کرنے کا حکم۔ منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے جامع پلان بھی طلب کر لیا۔ محسن نقوی نے کہا نشہ کرنے والوں کو معاشرے کا مفید شہری بنانا چاہتے ہیں۔ منشیات کے عادی افراد کے بحالی مراکز میں بیڈز بڑھائے جائیں گے۔ این جی اوز سے اشتراک عمل کی تجویز پر اتفاق۔ جماعتی اسلامی منافق اور مہاجر دشمن ہے۔ کراچی میں اسلحہ کلچر متعارف کروایا۔ ان کے گھروں سے قلعدم تنظیم کے دہشت گرد ملے۔ کراچی میں جماعت اسلامی کا ووٹ بینک 1% بھی نہیں۔ مصطفیٰ کمال کے بعد حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ایم کیو ایم کے غبارے میں ہوا نہیں بھری جا سکتی، جو کوشش کرے گا اس کے پھیپھڑے خراب ہو جائیں گے۔ ملک میں آج سے 20 ستمبر تک بارش کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان۔ کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں موسلا دھار بارش متوقع۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ۔ فیصل آباد میں بارش کے باعث 2 منزلہ عمارت گر گئی، 1 شخص جاں بحق۔